बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया। बहुत सारे खुसूसियात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान में ऐसी रखी है जो दूसरे किसी भी मखलूक में नहीं रखी। सबसे जो नुमाया खुसूसियत है वो ये है कि हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दिए हुए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बताए हुए तालीम हासिल करने की सलाहियत रखते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में इरशाद फरमाया कि हमने अपने दीन और अपना तालीम कुरान आसमानों पर, ज़मीन पर, पहाड़ों पर पेश किया तो उन्होंने इस बार को उठाने से इनकार कर दिया। लेकिन इंसान ने इस बोझ को, इस बार को उठाया। जाहिर है कि अल्लाह की वही, अल्लाह का दीन एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी, बहुत बड़ी बार थी, लेकिन इंसानों ने उठाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को तमाम मखलूक़ात में नुमाया खुसूसियात दी और ये साथ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस इंसान को तालीम और ताल्लुम, सीखना और सिखाना, ये खुसूसियत भी इनायत फरमा दी। सबसे पहले इंसान को खुद सिखाया। अल्लमा आदम अल अस्मा कुल्लहा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ज़रूरी इल्म अता किया, सिखाया। उसके बाद अपने अंबिया वक्तन फ़वक्तन भेजते रहे और इंसानों को तालीम और ताल्लुम से आरास्ता करते रहे। वही इलाही पैगंबरों के पास आती, पैगंबर उसी इल्म को उम्मत की तरफ मुंतकिल करते और उम्मत जो है एक दूसरे से सीखती सिखाती। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुअल्लिम अव्वल है, अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ये मुअल्लिम सानी है और फिर सारे इंसानों में तालीम ताल्लुम का सिलसिला चलता है। साइंसी उलूम भी चलते हैं, वही के उलूम भी चलते हैं, हुनर भी चलती है। हर किस्म के उलूम एक दूसरे को मुंतकिल होते हैं। इस सारे प्रोसेस, इंसानों के दरमियान में जो प्रोसेस है इल्म का, इसमें जो नुमाया किरदार होता है वो उस्ताद का होता है। उस्ताद रोज़ अव्वल से उस्ताद का किरदार मुआशरे में, इंसानी तारीख़ में नुमाया रहा है। दुनिया का कोई भी साइंसदान, दुनिया का कोई भी बादशाह, दुनिया का कोई भी डॉक्टर, इंजीनियर, आलिम, मुहद्दिस, फ़क़ीह ऐसा नहीं गुजरा होगा जिसके किरदार साजी और उसके इस इज़्ज़त के पीछे उसका उस्ताद कार फरमाना हो। देखो, ये सिकंदर आज़म बहुत बड़ा फातिह गुजरा है, लेकिन उसके पीछे देखो तो जो असर किरदार था वो उसके उस्ताद का था। इसी तरह हर बादशाह जो दुनिया में गुजरा, उनके पीछे उनके किरदार साजी, उनके फ़िक्र की बुलंदी को पैदा करने के लिए जो किरदार अदा किया वो उसके उस्ताद ने किया। मौजूदा दौर में उस्ताद, सारी दुनिया में उस्ताद एक नुमाया हैसियत का हामिल है। कोई भी जज, कोई भी डॉक्टर, कोई भी फौजी, कोई भी इंजीनियर, कोई भी साइंसदान, कोई भी आलिम, कोई भी मुहद्दिस, हत्ता कि
کوئی بھی میکینک یہ انکار نہیں کر سکتا کہ میرے اس ہنر کے پیچھے، میرے اس علم کے پیچھے، میرے اس تجربے کے پیچھے کوئی استاذ نہیں ہے۔ معلوم ہوا کہ اس کائنات کے نظام میں اور اس انسانوں کی خوبصورت بستی میں استاذ کا کردار بالکل معمار کا ہے۔ جس طرح کہ ایک عمارت بنتی ہو تو اس عمارت میں جو نمایاں کردار ہوتا ہے وہ اس کے انجینئرنگ کے جو ڈیزائن ہے وہ اس ڈیزائن کا ہوتا ہے، اس میں رول ادا کرتا ہے، مزدور کرتا ہے، مستری کرتا ہے۔ اسی طرح اس کی خوبصورتی بن جاتی ہے، اس خوبصورتی کے پیچھے جو ڈیزائننگ کرنے والا انسان ہوتا ہے اس کا کردار نمایاں ہوتا ہے۔ اسی طرح ہر کردار سازی، ہر ہنر، ہر علم کے پیچھے انسان میں اس کے استاذ کا کردار نمایاں ہوتا ہے۔ بدقسمتی سے ہمارے ملک عزیز پاکستان میں استاذ کو کبھی بھی اس اہم ترین نظر سے نہیں دیکھا گیا۔ بڑا فوجی ہوگا، بڑا ڈاکٹر ہوگا، بڑا انجینئر ہوگا، لیکن اس کے اصل میں کوئی جا کر نہیں دیکھتا کہ یہ کہاں سے پڑھ کے آیا ہے۔ یہ اتنے بڑے کردار کا مالک جو بن گیا ہے تو یہ از خود تو نہیں بنا، اس کردار سازی اور اس بلندی تک پہنچانے میں کسی نے کردار ادا کیا ہوگا۔ تو وہ جب فارغ ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ جب ماں باپ کی دعاؤں سے، والدین کی دعاؤں سے اس طرح ہوا۔ بے شک والدین کے دعاؤں سے ہی ہوتا ہے، لیکن اس کے پیچھے حقائق وہ ہوتے ہیں جو استاذ اس کو فراہم کرتا ہے۔ استاذ اس کے لیے میدان بناتا ہے، استاذ اس سے تیاری کرتا ہے، استاذ اس کے لیے اپنے رات دن کی محنت اور اپنے تجربات سے اس کو آگاہ کرتا ہے، تب جا کر اس کے اچھے کاموں پر اس کی حوصلہ افزائی کرتا ہے، اس کو برے عادات، خصلتوں اور برائیوں سے روکتا ہے، تب جا کر وہ ایک اچھائی کا راستہ اختیار کرتا ہے اور اسی اچھائی کے راستے پر چل کر وہ بڑا انسان بن جاتا ہے۔ تو پاکستان میں استاذ کو اچھے نظر سے نہیں دیکھا جاتا۔ اس پر ہم مسلسل ایک لیکچر ویڈیو کی شکل میں اپنے سامعین و ناظرین کو اپلوڈ کرتے رہیں گے کہ تاریخ عالم میں اساتذہ کا کیا کردار رہا، کیسے کیسے لوگوں کو استاذوں نے پیدا کیا اور ان کے اچھے اور برے کردار کے پیچھے کس طرح کے اساتذہ کار فرما رہے۔ آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ استاذ ملکی صورتحال، بین الاقوامی معلومات کے حوالے سے ہم آپ کو اپنے علم کے مطابق اچھی خبروں سے، اچھی باتوں سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔